जावेद इकबाल साहब। जावेद इकबाल साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फर्स्ट ऑफ ऑल ये फरमाइएगा कि सर क्रीक पर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो मुज़ाकरात हुए, क्या आपको तवक्को है कि देरीना मसला अब हल हो जाएगा? असल में तो बात यह है कि ये सिर क्रीक का इतना बड़ा मसला नहीं था और इसको सिर्फ एक पिछले 10 सालों में या 12 सालों में इसको एक मसले के तौर पे लाया गया है। ये एक लॉलीपॉप देने की कोशिश की गई है कौम को कि हमारी और भारत की डिप्लोमेसी चल रही है और बातचीत हो रही है, और जो असल मसला कश्मीर का है उसको पुश डाल के तो ये तासुर देने की कोशिश की गई है कि हम अपने मामलात जो हैं ये हम तय कर रहे हैं। सिर क्रीक का मसला कोई ऐसा मसला नहीं था जिसको कि इतनी लंबी देर इतनी देर लटकाया जाए या इसको उस लेवल का दर्जा दिया जाए जिसका दिया जा रहा है। ये तो दो रीजनल जो नेवीज है ये उनके दरमियान एक लोकल लेवल का एक मसला था जिसको कि बड़े आसानी से 2 या 3 सिटिंग में खत्म किया जा सकता था। बहरसूरत ये एक स्ट्रेटेजी थी कि कौम को उलझाए रखें और जो बड़े मसले हैं उनको हल ना करें और ये छोटे मसाइल को आगे लाके एक उनको तसल्ली देते रहे। अच्छा जावेद साहब, बज़ाहिर अगर हम देखें तो जो सिर क्रीक का इलाका है माशी एरिया है ये, तो दिफाई लिहाज से इसकी किस तरह की अहमियत है, कितनी अहमियत कहाँ मिलेगी? देखिए 65 वॉर में ये इधर से आपने देखा रन ऑफ कच्छ का जो एरिया था जहां पे 65 की जंग में सबसे पहले रन ऑफ कच्छ में हमारी हॉस्टिलिटीज हुई, उसके बाद 65 की वॉर हुई। तो ये जो सिर क्रीक का है, ये जो क्रीक है ये डिवाइड करता है और इंटरनेशनल लॉज पहले से मौजूद हैं कि अगर कोई एस्चुरी ऑफ वाटर जो है वो उसमें डिवाइडिंग लाइन क्या होगी, और ये दुनिया भर में ऐसे क्रीक्स हैं। ये कोई ऐसा अजूबा नहीं है कि हम कोई नई चीज कर रहे हैं, दुनिया भर में ऐसे क्रीक्स हैं और इसका एक इंटरनेशनल फार्मूला है कि दरमियान में से लाइन लगाई जाती है और उसका जो कमांड एंड कंट्रोल है वो जो अपनी अपनी अतराफ का वो अपने अपने ममालिक संभालते हैं। देखिए जावेद साहब, लगता तो यही है कि भारत ने इसको एक अजूबा ही बना दिया, क्योंकि 1999 की अगर बात की जाए तब भी पाकिस्तान नेवी के एयरक्राफ्ट भारत ने इसी चक्कर में मार गिराया था। वो था जो आपकी लैंड टेरिटरी थी जो उसके ऊपर जो इंटरनेशनल बाउंड्री है उन्होंने ये क्लेम किया था कि इसने उसको वायलेट किया है, और वो पीस टाइम में अगर कोई ऐसी वायलेशन हो जाती है तो आप एहतजाज वगैरह करते हैं और कोई ऐसी बात नहीं होती। असल मसला ये है कि जो सिर क्रीक से आगे लाइन खींची जाए समुंदर की तरफ, तो जो इंटरनेशनल लॉ है वो 200 नॉटिकल माइल तक जो पानी है वो फिर उस मुल्क की इकोनॉमिक जोन बन जाता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। यानी अगर कल को अगर हम ये लाइन लगाएं और उसमें तेल या कोई और हाइड्रोकार्बन निकल आए तो वो किसकी मलकियत हो? जावेद साहब, सिर क्रीक शुरू से ही सिंध का हिस्सा था, फिर आखिर क्या वजूहत थी कि भारत ने इस पर अपना हक जमाया और आज तक ये कब्जा हल नहीं हो सका? देखिए ये आप ये देखें कि जो समुद्री हदूद हैं, जितने भी इंडियन ओशन में जितने ममालिक हैं या दुनिया में जो ममालिक भी साहिल समुंदर पे वाक़या हैं, एक इंटरनेशनल लॉ के तहत उनकी समुद्री हदूद का तयन किया जाता है। ठीक, तो ये इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी कि ये अजूबा था या ये इसमें कोई बहुत ज्यादा हल तलब मसला था, लेकिन क्योंकि हमारे ताल्लुकात भारत के साथ कशीदा रहे तो उन्होंने हर वक्त हर जगह हमें डंडी मारने की कोशिश की। तो यहाँ पे भी 65 में रन ऑफ कच्छ में जो जमीनी तयन था हदूद का उस पर झगड़ा किया, और उस वक्त ये इस इशू को नहीं रहा। मैं सिर क्रीक में और मैं खुद हमारे जहाज जो हैं वो 65 से पहले मार्च अप्रैल में यहाँ पे जो अपनी ड्यूटी पे गश्त करते रहे हैं। ठीक, और इसके बाद ये इनको
آہستہ آہستہ انہوں نے اپنی حد سے تجاوز کیا، لیکن چونکہ سمندر میں کوئی اس طرح کے پلر تو گڑے نہیں ہوتے ہیں، اس لیے اس کا پتہ نہیں چلتا۔ لیکن جاوید صاحب ایک چیز جو بڑی امپورٹنٹ ہے، آپ نے کہا اس پوری چیز کو کہ بھارت نے عجوبہ بنایا ہوا ہے، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عرصہ گزر جانے کے بعد بھی حل نہیں ہو پا رہا۔ اگر میں آپ سے جاننا چاہوں کہ اس کے حل کی طرف اگر دونوں پاکستان اور بھارت جو ہیں وہ اگر سنجیدہ اقدامات کریں تو ایسے کون سے فیکٹرز ہیں جن کی بیسس پہ یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ یہ انٹرنیشنل لا کے تحت اگر یہ بیٹھ جائیں اور حل کریں، اور کوئی تھرڈ پارٹی بھی ان کو اگر حل دے دے، تو میں سمجھتا ہوں انٹرنیشنل لا کے تحت اس میں دونوں ملکوں میں دونوں کی بھلائی اسی میں ہے کہ اس کو انٹرنیشنل لا کے تحت جو سمندری حدود کا تعین جس طرح کیا جاتا ہے اس طرح کریں جو ہے وہ، تو اس میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی۔ اصل میں یہ جو ہے جو میں نے آپ کو بتایا کہ چونکہ سمندری حدود یہ بیس لائن ہے کہ یہاں سے سمندری حدود جو ہے وہ 200 نوٹیکل مائلز جو ہیں وہ ہم نیچے کی طرف لے جائیں گے، تو یہ بہت بڑا ایریا بنتا ہے۔ اس لیے اگر یہ لائن میں کوئی بھی ٹیڑھا پن ہوا تو جس بھی ملک کے یا تو اس کے فیور میں جائے گا یا اس کے اگینسٹ جائے گا۔ اچھا ایک چیز اور یہ کہی جاتی ہے کہ اس ساحلی پٹی اور جو اس سمندری علاقہ آپ نے کہا 200 نوٹیکل مائلز تک جو ہے وہ اگر اونچ نیچ ہو گئی تو اس ملک کا یا تو نقصان یا دوسرے ملک کا فائدہ ہوگا۔ اس ساحلی پٹی اور سمندری علاقے میں تیل و گیس کے کچھ ذخائر بھی موجود ہے، کیا آپ کے پاس اس حوالے سے کچھ معلومات ہیں؟ کیا واقعی ایسی بات ہے؟ دیکھیے اس کے ساتھ ہی تھوڑا اگر آپ نیچے جائیں سمندر ادھر ہندوستان کی طرف جائیں تو ان کے پاس وہاں سے یہ تیل نکل رہا ہے، یہ کانڈلا ہے اور دوسری جو ان کی بندرگاہیں ہیں، اور ہائیڈرو کاربن یہ ایریا جو ہے چونکہ ڈیلٹا ہے نا دریا کا بیسیکلی، اس لیے یہاں پہ جو ہائیڈرو کاربن جو ریسورسز ہیں وہ موجود ہیں۔ ہم نے اپنے لوگوں کو یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے اور بھارت بھی بار بار اس کو لٹکا رہا ہے کہ دیکھیں ہم تو مسائل جو ہیں بڑے آرام سے حل کرنے کے لیے کوشاں ہیں، لیکن جو اصل مسئلہ ہے کشمیر کا اس کو پسے پشت ڈالنے کے لیے یہ سر کریک کا یہ مسئلہ الجھایا گیا۔ اچھا جاوید صاحب ایک چیز بالکل یہ بات ہے کہ اس ہفتے کی جو ایک پیش رفت ہوئی، جو ایک واقعہ ہوا، ایک انسیڈنٹ ہوا PNS مہران کے اوپر جو ٹیررسٹ اٹیک ہوا اور اس میں P-3C اورین ایئر کرافٹس کو نشانہ بنایا گیا، ان طیاروں کی تباہی کتنا بڑا نقصان ہے اور آپ کے خیال میں یہ نقصان ازالہ کس طرح سے ممکن ہو سکتا ہے؟ دیکھیے یہ آنکھیں تھیں اور یہ نہیں ہے کہ میں کہوں کہ صرف یہ ٹوٹل کل یہی آنکھیں تھیں۔ پاکستان نیوی کے پاس P-3 سے پہلے بھی یہ صلاحیت تھی، لیکن P-3 اورین کے جو ہے اس کے آنے سے یہ صلاحیت ہماری بڑھ گئی تھی، اور ہمارے پاس ایک یا دو نہیں ہیں، یہ ہمارے پاس 7-8 آپریشنل طیارے ہیں۔ تو یہ جو ہے اس میں ایک اچھی کیپیبلٹی تھی دنیا جہان میں، لیکن ابھی جس طرح کا یہ کہا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں نیوی ختم ہو گئی یا تباہ ہو گئی، ایسی نہیں ہے۔ یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے قومی لیول پہ بھی اور نیوی کے لیول پہ بھی، اور یہ ایک ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اب تک جو طالبان جو تھے اب یہ ایک اسٹریٹجی کی شفٹ ہوئی ہے، یعنی پالیسی شفٹ ہوئی ہے۔ پہلے وہ آرمی نیوی ایئر فورس کے جوان جو تھے یا ہمارے انسان جو تھے یا شہری تھے پہلے ان کو نشانہ بناتے تھے، پہلی دفعہ اب ایک یہ اسٹریٹجی شفٹ ہوئی ہے، ٹارگٹ شفٹ ہوا ہے کہ ان لوگوں نے جانوں کو نقصان دینے کی بجائے یہ ساتھ ساتھ ہمارے اثاثوں کو نقصان دینا شروع کر دیا۔